ड्रामा सीरियल शेर से जो एक्सपेक्टेशन थी ना वो सारी पूरी हुई, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ड्रामा सीरियल शेर। अब इसकी आने वाली एपिसोड में क्या होने वाला है, इसकी आने वाली स्टोरी किस तरह की होगी, कुछ यूं चलेगी इसकी स्टोरी के यहाँ पर जो शेर है अपनी फैमिली के खिलाफ जाकर, चूंकि इसने फजर की मदद की है, तो अब किसके साथ जो होने वाला है ना वो सब देखेंगे। अब इसकी फैमिली पूरी जो है इसके खिलाफ हो जाती है। अब ये लोग इसके और इसके बाप के पीछे लग जाते हैं। खास तौर पर जो उसका कज़न है ना वो इसके बाप को और इसे मारना चाहता है, क्योंकि उसकी वजह से इसकी बेइज्जती हुई है, शेर की वजह से इसकी बेइज्जती हुई है। शेर की फैमिली क्या करती है कि जायदाद के चक्कर में ये सारे मिल जाते हैं, लालच आ जाती है शेर की जायदाद की। शेर की कज़न की इसकी प्रॉपर्टी पर नज़र होती है, ये इसकी प्रॉपर्टी भी हासिल करना चाहता है। ये नहीं चाहता कि ये जो सारी जायदाद है इसके हिस्से बटे, ये अकेले सब कुछ हड़पना चाहता है। इसीलिए अब ये क्या प्लानिंग करता है कि शेर को और इसके बाप को दोनों को मारने की प्लानिंग करते हैं ये लोग। शेर का जो ये कज़न है ना ये शेर के वालिद का एक्सीडेंट प्लान करता है, बिल्कुल प्लान करके एग्जैक्ट इस तरह एक्सीडेंट इसका करवाता है कि किसी को पता भी नहीं लगता और शेर के वालिद की डेथ हो जाती है। सब लोग यही समझते हैं कि इसकी डेथ हो गई है, ना कि किसी ने मर्डर किया है। हो सकता है कि शेर भी अपने बाप के साथ हो, उस वक्त शेर तो बच पाएगा लेकिन इसका बाप नहीं बच पाएगा, उसकी डेथ हो जाती है। शेर चूंकि अपने बाप से मोहब्बत करता था, अपने बाप की डेथ के बाद अब इसकी हालत खराब हो जाती है, ये काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। खास तौर पर इसकी जो फैमिली है ना ये इसकी पूरी फैमिली इसके खिलाफ हो जाती है, इसे बहुत ज्यादा टॉर्चर करती है, परेशान करती है। चूंकि इधर जो शेर का चचा है पहले ही मलकों और रईसों की ये जो दुश्मनी है इसे हवा देता रहा है। अब चूंकि इसके पास मौका है, शेर का वालिद जिंदा नहीं रहा, वो मर चुका है, तो अब इसके पास मौका है कि ये इस दुश्मनी को और भी ज्यादा बढ़ाए, इस दुश्मनी को भड़काए, सबके दिलों में नफरत पैदा करे मलकों के खिलाफ। इधर ये भी पॉसिबल है, ये जो शेर का चचा है ना ये हो सकता है कि मलकों पर इल्जाम लगाए अपने भाई की डेथ की, ये सबको ये बताया कि मलकों ने ही मेरे भाई का एक्सीडेंट करवाया है, तभी मेरे भाई की डेथ हुई है। क्योंकि शेर को तो ये लगता है कि ये मलकों का खानदान है, शरीफ खानदान है, बिल्कुल इनके रईसों के खानदान की तरह, ये भी इसी तरह है, कोई बदमाशी नहीं चाहते, ये दुश्मनी चाहते ही नहीं है, ये भी अमन चाहता है। लेकिन इसका चचा जो है वो तो दुश्मनी चाहता है ना, लेकिन शेर का चचा तो ये नहीं चाहता, वो तो इस दुश्मनी को और ज्यादा बढ़ाना चाहता है, भड़काना चाहता है। अगर शेर इसी तरह काम करता रहा, मलकों की बातों को समझता रहा, तो ये खानदानी दुश्मनी खत्म कर देगा, और ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं चाहता इसका चचा, ये इसे रोकना चाहता है। और इसीलिए वो क्या करता है कि सारा इल्जाम मलकों पर डालता है इसके बाप की डेथ का। तो इसके बाद शेर को ये यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि तुम्हारे बाप की जो डेथ हुई है, एक्सीडेंट हुआ है, ये मलकों ने किया है। अब इधर शेर की सौतेली माँ है, ये भी अब इसके चचा के साथ मिलकर इसे शेर को तंग करेगी, इसे इतना टॉर्चर करेगी कि ये पागल हो जाएगा और इसे पागल खाने भेज भी दिया जाएगा। अब पागल खाने पहुंचने के बाद जो उधर हॉस्पिटल जिसमें जाएगा ना, उस हॉस्पिटल में फजर एक डॉक्टर के तौर पर काम करती है, वहां पर मरीजों का इलाज करती है। जब वो शेर का इलाज करने के लिए जाएगी, उसकी ये हालत देखेगी, बिल्कुल जो उसकी हालत होती है ना उस वक्त एक पागल की तरह होती है, बड़ी बड़ी दाढ़ी, बड़े बड़े बाल और अजीब सा चेहरा बना हुआ होता है शेर का। तो फजर ये देखने के बाद हैरान हो जाती है, जो ये शेर है पहले इतना हैंडसम था, अब इसके साथ ये क्या हुआ। फजर पूछेगी शेर से, शेर तुम्हारी ये हालत किस तरह हुई, क्योंकि शेर ने उस वक्त फजर की जान बचाई थी। जब इसका कज़न इसे भगा कर ले आया था, मोहब्बत में धोखा दिया था उसने, तो उस वक्त सिर्फ और सिर्फ शेर ही था जिसने इसका साथ दिया था, इसे इसके वापस घर छोड़ आया था, शेर ने इसकी मदद की। तो इसे ये याद आता है कि शेर ने तो इसकी मदद की थी। और तो और फजर के दिल में कहीं ना कहीं अब शेर के लिए जगह बन गई है, वो शेर से कहीं ना कहीं मोहब्बत भी करती है, उसे पसंद करती है। अब इधर शेर की हालत देखने के बाद उससे रहा नहीं जाता, वो पूछती है शेर से तुम्हारी हालत क्यों हुई, किस तरह हुई। फजर तो उससे प्यार से पूछती है, मगर शेर चूंकि उस वक्त बहुत ज्यादा गुस्से में होता है, सब पर गुस्सा कर रहा होता है, दवाई नहीं खा रहा होता, सबको तंग करके रखा होता है, तो उस वक्त वो फजर पर भी गुस्सा करता है। और तो और जब फजर उसे फोर्स करती है, उसे पूछती है, तो वो फजर पर कुछ चीज उठाकर मार भी देता है, फजर के सर में जाकर लगती है, खून भी निकल आता है, लेकिन फिर भी फजर कहती है कि मैं तुम्हारा साथ दूंगी। शेर कहता है कि आखिर तुम मेरी मदद क्यों करोगी। तो इसके बाद फजर कहती है कि क्योंकि तुमने मेरी मदद की थी, जब तुम्हारे कज़न ने मुझे धोखा दिया था प्यार में, तो तुम ही ने तो उस वक्त मेरी मदद की थी, वहां से मुझे निकाल कर मेरे घर ले आए थे, तुमने अपनी फैमिली के खिलाफ जाकर मेरी मदद की थी, तो अब मेरा भी फर्ज बनता है कि मैं भी तुम्हारी मदद करूँ। इसके बाद शेर को कुछ ना कुछ उस पर एतमाद आता है, ट्रस्ट करता है उस पर, और फिर उसे सारी स्टोरी बताता है कि ये उसके साथ किस तरह हुआ, उसकी फैमिली की वजह से हुआ है, शेर की जो फैमिली है उसी की वजह से हुआ है। और शेर की इस हालत की एक और वजह भी हो सकती है, हो सकता है कि शेर को ये मालूम हो जाए कि इसके अपने चचा ने ही इसके बाप का एक्सीडेंट करवाया है, तो इसके बाद उसकी ये हालत हो जाए। जब शेर के चचा को ये मालूम होगा कि शेर को अब मालूम हो चुका है कि उसी ने इसके बाप को कत्ल किया है, तो इसके बाद वो इसकी ये हालत करवा देगा, टॉर्चर करवा के। जब फजर इसकी स्टोरी सुनती है तो उसे यकीन नहीं आता कि शेर की अपनी फैमिली ने इसे धोखा दिया है, उसी की वजह से शेर की आज ये हालत है। तो अब इसके बाद फजर क्या करने वाली है कि शेर की वो मदद करेगी।
اس کی اچھی طرح ٹریٹمنٹ کرے گی، اس کا ساتھ دے گی، اس سے پیار سے بات کرے گی، اب وہ اس کا دل جیتے گی۔ اور اس کی جو یہ حالت ہے نا شیر کی مینٹلی حالت، چونکہ اس کی بگڑ چکی ہے، اس کی یہ مینٹلی حالت بہتر کرنے کی کوشش کرے گی، شیر کو اس کے غصے پر کنٹرول کرنا سکھائے گی۔ اگر اوورآل بات کریں شیر اور فجر کی محبت کی جو سٹوری ہے نا وہ اس کے بعد شروع ہوگی، اسی وقت سے شروع ہوگی جب ہاسپٹل میں یہ دونوں ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سے فجر اس سے محبت کرنے لگتی ہے، اسے یہ احساس بھی ہو جاتا ہے کہ اس سے محبت کرتی ہے، اور تو اور شیر کے دل میں بھی کہیں نہ کہیں فجر کے لیے جگہ بن جاتی ہے، کیونکہ فجر اس کی مدد کرتی ہے جو اتنی، تو اس کے بعد وہ بھی فجر سے محبت کرنے لگے گا۔ کچھ ٹائم کے بعد فجر آخرکار شیر کو ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو ہی جائے گی، شیر کی حالت کچھ بہتر ہوگی۔ تو اب شیر کیا کرے گا؟ اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لے گا اپنے چچا سے۔ تو فجر کہتی ہے کہ بابا آخر میں شیر کو کس طرح مار سکتی ہوں، اس نے میری مدد کی تھی، اس کے چچا نے جو اس پر ظلم کیے، اس کے باپ کا قتل کیا، اس سب کا بدلہ لے گا شیر۔ شیر دہاڑتا ہوا جائے گا ان کے پاس، انہیں بہت زیادہ تنگ کرے گا، اور تو اور اپنا حق بھی واپس لے گا، اپنی جائیداد خود رکھے گا۔ اس سے پہلے وہاں پر ایک اور پرابلم بھی آتی ہے، جب فجر کے والد کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ شیر جو ہے فجر کے ہاسپٹل میں ہے، جہاں پر فجر کام کرتی ہے وہیں پر شیر ہے، اور اس کی حالت مینٹلی حالت بہت زیادہ خراب ہے، تو اب وہ کیا کرے گا کہ وہ اس دشمنی کو ختم کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ وہ اپنی بیٹی کو اپنے پاس بلائے گا، اس سے کہے گا کہ اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہیں معاف کر دوں اور اپنے دل سے تمہارے لیے جو نفرت ہے وہ ختم کر دوں، تو تمہیں بھی میرا یہ کام کرنا ہوگا۔ اب فجر کو اور کیا چاہیے کہ اس کا باپ اسے معاف کر رہا ہے، وہ تو کہے گی فٹافٹ میں آپ کا کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو شجاعت کیا کہتا ہے کہ میں نے سنا ہے شیر تمہارے ہاسپٹل میں ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم شیر کو اپنے ہاتھوں سے مار دو، تو میں تمہیں ایکسیپٹ کر لوں گا، تمہیں معاف کر دوں گا۔ ادھر فجر یہ بھی چاہتی ہے کہ اس کا باپ اسے معاف کرے، اور وہ یہ بھی نہیں چاہتی کہ وہ شیر کو مارے۔ اب فجر کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، میں احسان کو بدلہ نفرت کے ساتھ کس طرح دے سکتی ہوں، آپ نے مجھے یہ تو نہیں سکھایا۔ اس کے بعد شجاعت کہتا ہے کہ اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہیں معاف کروں، اگر تم اپنے باپ کو خوش دیکھنا چاہتی ہو، تو تمہیں یہ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے کہ فجر آخرکار اپنے باپ کی محبت کے آگے مجبور ہو کر یہ کہہ دیتی ہے کہ ہاں میں شیر کو مار ڈالوں گی۔ اس کے بعد وہ زہر کا انجیکشن اس کا باپ اسے دیتا ہے کہ تم جا کر یہ شیر کو لگا دینا، کسی کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ اس ڈیتھ کس کی طرح ہوئی ہے، بس تم اسے انجیکشن لگا دینا، پھر میں جانوں اور میرا کام جانے۔ کیونکہ شیر نے فجر کی مدد کی تھی، اب فجر کس طرح شیر کو مار سکتی ہے؟ جب وہ اسے مارنے کے لیے جاتی ہے تو اسے بالکل بھی یہ نہیں ہوتا، وہ صاف صاف انکار کر دیتی ہے، مگر اسے اپنے باپ کی محبت بھی چاہیے، وہ چاہتی ہے کہ اس کا باپ اسے معاف کر دے، تو وہ گھر جاتی ہے اور اپنے باپ سے جھوٹ بولتی ہے کہ میں نے شیر کو مار دیا ہے۔ اور ادھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو فجر ہے شیر کو وہاں سے غائب کر دے ہاسپٹل سے، اور اپنے باپ سے یہ جھوٹ بولے۔ اگر ہم آنے والی ایپیسوڈ کی اپڈیٹ کے بارے میں بات کریں تو جو فجر نے زہر پیا تھا نا اپنے باپ کے کہنے پر، وہ اس پر زیادہ کچھ اثر نہیں کرتا، اثر تو بہت زیادہ کیا تھا، کافی زیادہ پڑی رہی تھی، مگر ہاسپٹل میں ڈاکٹر اسے بچا لیتے ہیں۔ ایسے کافی ٹائم ہو گیا تھا، کسی نے اسے ٹریٹ نہیں کیا تھا، کافی زیادہ دیر فجر زمین پر پڑی رہ گئی تھی، کسی نے اسے ہاسپٹل لے جانے کی ہمت نہیں کی تھی، پھر اس کے باوجود بھی فجر بچ گئی۔ آخر کس طرح ڈاکٹرز نے اسے بچایا، کیا کرشمہ کر دیا انہوں نے۔ یہاں پر فجر تو بچ جاتی ہے، لیکن دوسری طرف جس نے شیر کے لیے گولی کھائی تھی، یعنی کہ اس کی اپنی پھپھو، وہ مر جاتی ہے، سمرا مر جاتی ہے، اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ وہاں پر بہت زیادہ ماتم ہوگا، سب لوگ بہت زیادہ پریشان ہوں گے۔ اس کے بعد بھی فجر کا باپ اسے ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے، جب شیر کو یہ معلوم ہوگا کہ فجر کو اس کا باپ ایکسیپٹ نہیں کر رہا، وہ اس کے گھر نہیں لے جا رہا، تو وہ آئے گا فجر کے پاس، اسے اپنے ساتھ لے جائے گا ملکوں کے گھر، اس کے گھر چھوڑنے کے لیے، اس کے باپ سے بات کرے گا آپ اسے ایکسیپٹ کر لیں، مگر وہ کہتا ہے کہ میرے لیے آج سے میری بیٹی مر چکی ہے۔ اس کے بعد تو وہ انا للہ و انا الیہ راجعون بھی پڑھ لیتا ہے اور اسے اپنے گھر سے نکال دیتا ہے۔ اس کے بعد شیر بھی اسے اپنے ساتھ گھر لے جاتا ہے۔ تو کچھ اس طرح کی ہونے والی ہے ڈرامہ سیریز کی سٹوری۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔